बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, आज जो टॉपिक जिसकी हम मश्क करेंगे उसका उन्वान है अजान की फजीलत व अहमियत, जिसमें हम करेंगे मश्की सवालात। तो चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा आज का उन्वान है आज़ान की फजीलत व अहमियत, जिसको हमने पढ़ा था, समझा था और उसके बाद किया था हमने इसका MCQs का पार्ट। आज हम करेंगे मश्की सवालात, यानी सवालात के जवाब, लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर्स। आप चाहें तो इनको अपनी टेक्स्ट बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हैं या चाहें तो नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हैं। आज का सवाल नंबर 1 देखते हैं जी कि आजान से क्या मुराद है, यानी आजान किसे कहते हैं। इसका जवाब देखते हैं कि आजान के लग़वी मायनी बुलावा या ऐलान के हैं, यानी आजान के लग़वी मायनी क्या हुए बच्चों, बुलावा या ऐलान। इस्तिलाह में मखसूस कलमात में किया जाने वाला वो ऐलान आजान कहलाता है जो मुसलमानों को 5 वक्त की नमाज के बुलावे की गर्ज से किया जाता है। आजान कौन देता है, वो देता है जी मुअज्जिन, जो दिन में 5 वक्त आजान देता है, क्योंकि वो मुसलमानों को बुलाता है नमाज की तरफ कि आओ और नमाज पढ़ो। हाँ जी, तो बच्चों अब है नंबर 2 कि आजान की जरूरत क्यों महसूस हुई, यानी मुसलमानों को आजान की जरूरत क्यों महसूस हुई कि वो अल्लाह ताला की इबादत टाइम पे या मुकर्ररा वक्त पर कर सकें। इसका जवाब हम देखते हैं जी कि हिजरत मदीना के बाद जब मुसलमानों को हर तरह की इबादत की आज़ाद फिजा मुयस्सर आई, यहाँ पे आएगा मुयस्सर आई, तो इस बात की ज़रूरत महसूस की गई कि मुसलमानों को मुकर्ररा औकात पर नमाज के लिए बुलाने का तरीका इख्तियार किया जाए। अब जैसे ही हिजरत मदीना का वक्त आया और मस्जिद नबी की तामीर शुरू हुई, तो पहले तो मुसलमानों की तादाद कम थी, लेकिन जैसे जैसे मुसलमानों की तादाद बढ़ती गई तो आज़ान की ज़रूरत महसूस हुई, ताकि लोगों को, जितने भी मुसलमान हैं, उनको 5 वक्त की नमाज का एहसास दिलाया जा सके और वो मस्जिद की तरफ आए नमाज के लिए। इस सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से मशवरा किया। फैसले से पहले अल्लाह ताला ने खुद फैसला फरमा दिया। कुछ सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को ख्वाब में आज़ान के कलमात और तरीका सिखा दिया। अब अभी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से सिर्फ मशवरा कर रहे थे आज़ान का, लेकिन इसी दौरान अल्लाह ताला ने खुद फैसला फरमा दिया और कई सहाबाए कराम को ख्वाब में आज़ान के कलमात सिखा दिए। चलिए बच्चों अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन का बकिया जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में ये बात आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तस्दीक की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बजरिया वही आज़ान के यही कलमात बताए गए हैं। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया सहाबाए कराम से आज़ान के हवाले से, तो अल्लाह ताला ने पहले ही सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के ख्वाब में आज़ान के कुछ कलमात दिखा दिए। तभी इस चीज़ की तस्दीक की हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि उन्हें भी वही के जरिए आज़ान के यही कलमात बताए गए हैं। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आज़ान के अल्फाज सिखाए और उनको आज़ान देने पर मुकर्रर फरमा दिया। तो इस्लाम के पहले मुअज्जिन यानी आज़ान देने वाले कौन थे, वो थे जी हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इस तरह आज़ान देने का तरीका राइज हुआ जो आज तक जारी है और क़यामत तक जारी रहेगा इंशाअल्लाह। अब है जी नंबर 3 कि आज़ान की अहमियत लिखिए, यानी आज़ान को क्या अहमियत हासिल है। इसका जवाब देखते हैं जी कि मुस्लिम मुआशरे में आज़ान को खास अहमियत हासिल है। ये इस फर्ज इबादत यानी नमाज की अदायगी की तरफ मुसलमानों को मुतवज्जा करने के लिए दी जाती है जो किसी भी हालत में तर्क नहीं की जा सकती।
تو بچوں آزان کیوں دی جاتی ہے؟ آزان اس لیے دی جاتی ہے تاکہ مسلمانوں کو نماز کی طرف بلایا جائے. اور ہم دن میں کتنی مرتبہ نماز پڑھتے ہیں؟ ہم دن میں پڑھتے ہیں جی 5 وقت نماز. تو مسلمانوں کو مؤذن آزان کے ذریعے مسجد کی طرف بلاتا ہے کہ آؤ اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ کرو, سجدہ شکر کرو کہ اس نے تمہیں تخلیق کیا, اس نے تمہیں بے تحاشا نعمتوں سے نوازا. یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ آزان کا تعلق ایک ایسی عبادت ہے جس کی ادائیگی پر انسان کی نجات کا انحصار ہے. بے شک آزان کا تعلق ایک ایسی عبادت ہے, یعنی جب ایک مؤذن آزان دیتا ہے, لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتا ہے, لوگوں کو بلاتا ہے کہ آؤ نماز پڑھو, تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ یہ دیکھو یہ لوگوں کو, یہ مسلمانوں کو میری عبادت کی طرف بلا رہا ہے, تو یقیناً وہ شخص تو بخشا جائے گا. انسان اپنی فطری کمزوری کے باعث بعض اوقات غافل ہو جاتا ہے, یا وہ دنیاوی کاموں میں مصروفیت کی بنا پر بھول جاتا ہے کہ اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے. چنانچہ اسے اس کے مقصد حیات کی بار بار یاد دہانی کرانا ضروری ہے. اس مقصد کے حصول کے لیے آزان ایک مؤثر ذریعہ ہے. یعنی بچوں ہم کئی بار ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم زندگی کی دوڑ میں, زندگی کے کاموں میں, اپنی روزمرہ کے کاموں میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ کئی ایسی امپورٹنٹ چیزیں ہیں ہماری لائف کی جن کو ہم بھول جاتے ہیں. تو آزان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ذریعہ ہے یہ بتانے کا کہ ان اپنے مختلف کاموں سے, اپنی مصروف زندگی سے وقت نکالو. جب مؤذن اذان دیتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاتا ہے کہ آؤ نماز پڑھو, میری عبادت کرو, میرے آگے سجدہ کرو اور شکر ادا کرو کہ میں نے تمہیں نماز کا یہ وقت تمہاری زندگی میں عطا کیا ہے. کیونکہ ہمیں تو زندگی موت کا نہیں پتا کہ کس پل وہ زندگی ختم ہو جائے, لیکن جب آزان دی جاتی ہے, آزان کی آواز آتی ہے, تو ہم شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزان کی طرف, نماز کی طرف بلایا ہے. اب بڑھتے ہیں بچوں اگلے بورڈ کی طرف اور اپنا آج کا آخری سوال دیکھتے ہیں. ہاں جی, تو پیارے بچوں پہلے ہم نے پڑھا آزان کی اہمیت کے حوالے سے جو ہمارا کویسچن تھا. اب ہے جی ہمارا آخری سوال جو کہ ہے آزان کی فضیلت بیان کریں. یعنی آزان کی کیا فضیلت ہے؟ ہم اس کا جواب پڑھتے ہیں جی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آزان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا, قیامت کے روز آزان دینے والوں کی گردنیں تمام لوگوں سے زیادہ لمبی ہوں گی. یعنی وہ ان تمام لوگوں میں جانے جائیں گے, پہچانے جائیں گے جو مؤذن ہوں گے, جو آزان دینے والے ہوں گے, جو لوگوں کو نماز کی طرف بلاتے ہوں گے. یعنی اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ان لوگوں کو آزان دینے کے سبب عزت افزائی فرمائیں گے. بے شک جن کی گردنیں لمبی ہوں گی وہ صاف پہچانے جائیں گے کہ یہ تو وہی لوگ ہیں جو 5 وقت لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بلاتے تھے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص آزان کے کلمات سن کر ان کا جواب دے گا اس کے لیے قیامت کے روز میری شفاعت لازمی ہوگی. یعنی جب آزان ہوتی ہے اللہ اکبر کہہ کر, تو اگر ہم ان کلمات کو دوبارہ جواب دیں گے, دوبارہ پڑھیں گے, تو ہمارے پیارے نبی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس کے لیے قیامت کے روز میری شفاعت لازمی ہوگی. بچوں ہم نے کیے جی کویسچن اور آنسرز اپنی آزان کی فضیلت و اہمیت کے حوالے سے. آپ چاہیں تو ان کویسچن اور آنسرز کو نوٹ کر لیں, چاہے تو انڈر لائن کر لیں. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.